बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ैन अली। नाज़रीन, आज 31 अगस्त है और दिन है जुमेरात का। जिस दिन इमरान खान जेल गए थे उस दिन से ये बातें शुरू हो गई थी, उस दिन से ये खबरें सामने आना शुरू हो गई थी कि अब इमरान खान और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान ताल्लुकात ठीक होंगे, अब सुलह होगी। अमूमी तौर पर पाकिस्तान की सियासत में यही होता है, जब भी इस्टेब्लिशमेंट के साथ किसी सियासतदान के ताल्लुकात खराब होते हैं तो वो ताल्लुकात ठीक जेल जाकर होते हैं। जिस दिन इमरान खान को तोशाखाना केस में सजा हुई थी, शहर इक़्तिदार में मौजूद जो बाखबर सहाफ़ी हैं, जो मुक़्तदर इदारों के साथ भी राब्ते में रहते हैं, जो ताकतवर इदारों के साथ राब्ते में रहते हैं, उन्होंने ये खबरें देना शुरू कर दी थी कि अब इमरान खान और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान राब्ता शुरू होगा और ताल्लुकात ठीक होंगे। पिछले 24 से 48 घंटों के अंदर इस हवाले से बेशुमार खबरें शहर इक़्तिदार में गर्दिश कर रही हैं, खास तौर पर जब से नून लीग की हुकूमत खत्म हुई है, जब से पीडीएम की हुकूमत खत्म हुई है, निगरान हुकूमत आई है, जब से नून लीग और पीपल्स पार्टी ने इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ बयान देने शुरू किए और पिछले 12-14 घंटों के अंदर जिस किस्म की अहम मुलाकातों की खबरें गर्दिश कर रही हैं कि बुशरा बेगम यानी इमरान खान की अहलिया की कुछ अहम मुलाकातें हुई हैं, जिस मुलाकातों के बाद सब कुछ तब्दील हो गया। इमरान खान को तोशाखाना केस में इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रिहाई मिल गई, यानी वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट जो इमरान खान का केस नहीं सुन रही थी, शहरियार अफरीदी को रिहाई मिल गई। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कई इंपॉर्टेंट कारकुनान जो 9 मई के अफसोसनाक वाकये के बाद जेल में गए थे, उनको जमानतें मिलती जा रही हैं। यानी ये अचानक तमाम तर चीजें तब्दील कैसे हुई। और फिर सिद्दीक जान, बड़े जबरदस्त सहाफी हैं, हमारे दोस्त हैं, उन्होंने इस बात की तस्दीक की है, दावा किया है कि ताकतवर इदारों का इमरान खान के साथ पसे पर्दा बाकायदा तौर पर मामलात का पहला राउंड शुरू हो चुका। यानी इमरान खान के साथ जो है वो बाकायदा तौर पर बातचीत शुरू हो चुकी है, ताल्लुकात बेहतर होना शुरू हो गए। ये खबरें क्यों चल रही हैं, ये खबरें क्यों फैलाई जा रही हैं कि इमरान खान और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान अब ताल्लुकात ठीक हो रहे हैं? नून लीग और पीपल्स पार्टी के ताल्लुकात क्यों खराब हुए? पिछले 2 दिनों के अंदर पीपल्स पार्टी और नून लीग ने इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ कौन सा एक नया नैरेटिव शुरू कर दिया है, तमाम तर तफसीलात मैं आपको बता देता हूं। पहली इंपॉर्टेंट बात तो यह है कि इमरान खान गुज़िश्ता तकरीबन 8 महीनों से जो बात कर रहे थे कि इलेक्शंस करवाए जाएं, अब वही बात नून लीग और पीपल्स पार्टी ने शुरू कर दी, क्योंकि अब क्लियर हो चुका है कि इलेक्शंस नहीं होने जा रहे। यानी 90 दिन के अंदर जो इलेक्शंस होने थे, जो पीपल्स पार्टी और नून लीग का ख्याल था कि निगरान हुकूमत के आने के बाद इस्टेब्लिशमेंट यानी ताकतवर इदारे जो हैं वो बड़ी आसानी से, बड़े आराम से इलेक्शंस करवा देंगे, तो वो इलेक्शन अब होते हुए उनको भी नजर नहीं आ रहे। यानी वो तमाम मुतालबात जो इमरान खान ताकतवर इदारों से कर रहे थे, अब नून लीग और पीपल्स पार्टी भी वही मुतालबात कर रही है। फिर जो पूरा जोर लगाया गया किसी तरीके से निगरान हुकूमत के अंदर अपने बंदों को एडजस्ट करने का, यानी पहले पूरा जोर लगाया गया कि निगरान वजीर आजम पीपल्स पार्टी या मुस्लिम लीग नून की मर्जी का आ जाए। जब अनवारुल हक काकड़ साहब निगरान वजीर आजम आ गए तो फिर जोर लगाया गया कि किसी तरीके से वजीर खजाना इसहाक डार को बना दिया जाए, वो भी नहीं मानी गई। यानी इस पूरे निगरान सेटअप के अंदर ना तो पीपल्स पार्टी का कोई बंदा एडजस्ट हुआ और ना ही नून लीग का। इसी वजह से इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ अब बयानबाजी शुरू हो चुकी है। मुस्लिम लीग नून ये सोचती है, यानी मुस्लिम लीग नून का ये ख्याल है, ये समझती है कि नवाज शरीफ को वतन वापस ना आने देने की इजाजत मिलने के पीछे इस्टेब्लिशमेंट का हाथ है। यानी आज भी नून लीग का ख्याल यह है कि नवाज शरीफ को अदालतों से रिलीफ मिल सकता था अगर इस्टेब्लिशमेंट चाहती। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का यह ख्याल है कि इस्टेब्लिशमेंट ने उनके साथ भी धोखा किया। ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो आला क़यादत है वो मुख्तलिफ निजी महफिलों में यह कह चुकी है कि इस पीपल्स पार्टी को यह ख्वाब दिखाए गए थे कि इमरान खान की हुकूमत हटाओगे तो बिलावल भुट्टो को वजीर आजम बनाया जाएगा। फिर मर्दमशुमारी, जिसकी वजह से अभी इलेक्शंस रुके हुए हैं, मर्दमशुमारी को लेकर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और एमक्यूएम ने ये बात करना शुरू कर दी कि जरूरी नहीं है कि डिलिमिटेशंस जो है वो हो उसके बाद इलेक्शंस हो, पुरानी मर्दमशुमारी के ऊपर भी इलेक्शंस हो सकते हैं। यानी अब बाकायदा तौर पर पीपल्स पार्टी और नून लीग का इस्टेब्लिशमेंट के साथ ठड्डा शुरू हो चुका है। फिर शहर इक़्तिदार के अंदर ये खबरें गर्दिश करना शुरू हो गई थी कि इमरान खान के साथ बातचीत करना बहुत जरूरी है। सिद्दीक जान बड़े जबरदस्त सहाफी हैं, उन्होंने इस बात का दावा किया है, इंकशाफ कह लीजिए, इंकशाफ किया है
کہ اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان کے درمیان تعلقات شروع ہو چکے ہیں، یعنی بات چیت شروع ہو گئی ہے۔ دوسری امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ وہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ جو پچھلے 1 سوا سال یا 1.5 سال سے اس امید میں تھی کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تعلقات بہتر ہو کر ان کی حکومت آ جائے گی، وہ معاملات بھی ختم ہو گئے۔ پھر پچھلے 2 دن سے شہر اقتدار کے اندر یہ خبریں گردش کر رہی تھی کہ 2-3 بڑی اہم ملاقاتیں ہوئی ہیں، جس میں بشرا بیگم کی کچھ اسلامی ممالک کے ساتھ براہ راست ملاقاتیں ہوئی۔ ان ملاقاتوں کا بھی تعلق ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان تعلقات کی بہتری کو لے کر ہے۔ پھر کل یہ خبر سامنے آئی تھی کہ محمد بن سلمان یعنی سعودی ولی عہد جو ہیں وہ پاکستان آ رہے ہیں۔ 10 ستمبر کو غالباً وہ پاکستان آ رہے ہیں، مختصر دورہ ہوگا، اس کے بعد انہوں نے بھارت جانا ہے۔ سعودی ولی عہد کا اس موقع کے اوپر پاکستان آنا کہیں نہ کہیں یہ انڈائریکٹلی پیغام ضرور ہے کہ عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ کے تعلقات جو خراب ہیں، جو سب جانتے ہیں کہ پچھلے 1.5 سال کے اندر وہ تعلقات جو ہیں وہ اتنے خراب ہو چکے ہیں کہ عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف کے اوپر جو کرائسس آیا ہوا ہے وہ ڈائریکٹ جو ہے وہ لنک کرتا ہے اسٹیبلشمنٹ کے تعلقات کے ساتھ۔ اگر محمد بن سلمان بھی اسی غرض سے پاکستان آ رہے ہیں، جو کہ اب یہ خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ محمد بن سلمان کا جو پاکستان کا دورہ ہے وہ تحریک انصاف یا عمران خان کے لیے بڑا فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ صدیق جان سمیت وہ تمام لوگ جو شہر اقتدار میں بیٹھ کے یہ خبریں دے رہے ہیں کہ عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان پس پردہ کہیں نہ کہیں رابطے شروع ہو چکے ہیں، کہیں نہ کہیں بات چیت شروع ہو چکی ہے کہ اب چیزوں کو نارملائز کیا جائے۔ اس کی 2-3 جو بنیادی وجوہات ہیں وہ میں نے آپ کو بتا دی ہیں کہ ایک تو اوورال جو کرائسس ملک میں آ چکا ہے، اکنامک کرائسس، اس کو کنٹرول کرنے کے لیے بھی اسٹیبلشمنٹ کو عمران خان سے بات چیت کرنا پڑ رہی ہے۔ پھر نون لیگ اور پیپلز پارٹی بھی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف جو ہے وہ اب بیانیہ بنا رہی ہے۔ خود نواز شریف جو ہے وہ بار بار یہ کہہ چکے ہیں کہ میرے وطن واپس آنے میں سب سے بڑی رکاوٹ فوج ہے، سب سے بڑی رکاوٹ اسٹیبلشمنٹ ہے۔ پچھلے 2-4 دنوں کے اندر پیپلز پارٹی نے جس طریقے سے اسٹیبلشمنٹ کو آنکھیں دکھانا شروع کی ہیں، یعنی وہ پاکستان پیپلز پارٹی جو کل تک یہ بات کر رہی تھی کہ جناب الیکشنز مردم شماری کے بعد ہونے چاہیے، جو یہ کہہ رہی تھی کہ آفیشل سیکرٹ ایکٹ کو قانون بننا چاہیے، یعنی ہر بات اسٹیبلشمنٹ کی مانی جا رہی تھی، اب وہی پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ یہ بات کر رہی ہے کہ آفیشل سیکرٹ ایکٹ ابھی صرف ایک بل ہے، وہ قانون نہیں بنا۔ اب وہ یہ بات کر رہی ہے کہ جناب مردم شماری کے بغیر بھی الیکشن ہو سکتے ہیں، یعنی جب ان کو نگران سیٹ اپ کے اندر کوئی حصہ نہیں ملا تو تمام تر چیزیں تبدیل ہو گئی۔ اب اس خبر یا اس خواہش میں کتنی حقیقت اور صداقت ہے کہ عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان تعلقات ٹھیک ہو رہے ہیں، اس کا اندازہ آئندہ آنے والے 1-2 دن میں لگ جائے گا۔ یعنی آج سائفر کے متعلق جو کیس ہے، کل جو عمران خان کے اوپر سائفر کا نیا مقدمہ درج ہوا جس کی سماعت پہلے دن اٹک جیل کے اندر ہوئی، آئندہ آنے والے 2-4 دنوں میں یہ تمام تر خبروں کا جو پس منظر ہے وہ ہمارے سامنے کلیئر ہو جائے گا۔ میں آپ کو اس حوالے سے اپڈیٹ کرتا جاؤں گا۔ انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔